हर तरह की न्यूज अपडेट के लिए जर्नलिज्म टुडे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आप सबको एक ऐसी शख्सियत से रूबरू करा रहे हैं, रोल प्ले किया है, और अल्लाह उनको हमेशा कायम दायम रखे और हमारी हमेशा नेक दुआएं हमारे बड़े भाई के साथ रहती है। आज उनसे हम रूबरू कराने जा रहे हैं जनाब जावेद रहमानी साहब, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। आमिर रहमानी साहब हमारे बहुत अजीज और दिल के बहुत करीब, और जिनको मैं यहाँ न रह के भी जिनका चर्चा मैं दिल्ली में करता हूँ, वो चूँकि जिस ख़ानदान से जिस खानवादे से आते हैं, ये सूफियों का घराना है। और ये जाहिर है भाई, सूफियों का घराना अपने आप में ये बात बताता है तो उसे किसी तारुफ की ज़रूरत नहीं होती। जहाँ बड़े बड़े गौहर बड़े बड़े नायाब झुकते हैं आकर के, और उसी की वजह है कि आज आमिर रहमानी साहब ने बहुत कलील मुद्दत में अपनी विरासत को न सिर्फ आगे लेके गए हैं, बल्कि मरहूमीन की रूह भी खुश हो रही होगी कि नेक औलादे जो हैं वो सदक़े जारिया होती हैं। आपने कितने बंगले खरीदे, कितने बिल्डिंग बनाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन नेक औलाद आपकी अगर है तो हर वक्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल जो हैं उन पे रहमतों की बारिश करते हैं और उनको अपने आगोश में रखते हैं, कभी उन पे आफत नहीं आती। तो मैं एक शेर से इनके कहता हूँ आमिर रहमानी के लिए कि दुआ करो कि सलामत रहे मेरी हिम्मत, ये चिराग कई आंधियों पे भारी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये मेरे अजीज भाई जिनकी बहुत हमसे बहुत छोटे हैं उम्र में, लेकिन जब इनसे मुलाकात होती है, इनसे गुफ्तगू होती है तो बहुत संजीदा गुफ्तगू होती है। ऐसा लगता है कि अल्लाह ने इनके अंदर वो तमाम बुजुर्गी या बुर्दबारी और उम्र इन पे कभी लगता नहीं कि इतने कम उम्र में इतनी भी संजीदा गुफ्तगू कर सकता है कोई। चूँकि मैं एक सहाफ़ी हूँ पेशे से, और सहाफ़त की हैसियत से ये गांव वालों की दुआएं हैं और ख़ानदान के लोगों की कि इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर अमेरिका, लंदन, सऊदी अरब, ईरान, मुख्तलिफ ममालिक में मुझे जाना हुआ। और जब आदमी बाहर जाता है तो न सिर्फ गांव की नुमाइंदगी करता है बल्कि वो मुल्क की भी नुमाइंदगी करता है। और आज दिल्ली में बल्कि कहीं भी आप देखें कि सहाफ़ी सिर्फ कह देना वो नहीं होता, सहाफ़त के अंदर भी, सहाफ़ी के अंदर भी एक तरह से एक सोच छुपी हुई होती है, एक दर्द होता है, उन बेसहारा सैकड़ों लोगों की आवाजें होती हैं। सहाफ़ी हमेशा एक पुल का काम करता है, और आपने देखा होगा कि सरकार से हमेशा टकराव में रहता है। तो मैं तो उस सहाफ़ी से, उस खानवादे से बिलोंग करता हूँ कि वो है खींचो ना कमानों को ना तलवारों को, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। माशाल्लाह। तो मैं उस अखबार साहिबान, जो आपको जान के खुशी होगी कि वालिद मरहूम अतीक मुजफ्फरपुरी साहब ने अपनी ज़िंदगी में 2003 में उन्होंने उसकी बुनियाद डाली थी 15 रोज़ा की शक्ल में। आज वो तकरीबन हिंदुस्तान के बड़े 5 स्टेट से निकल रहा है। माशाल्लाह। जी जी। और जहाँ पे अभी हमने बहुत सारी बातें आमिर रहमानी साहब से एजुकेशन पे गुफ्तगू की, तालीम के तई जो मैंने आपका हसास देखा, जो आपकी फिक्र देखी कि आप अपने गांव के लिए एक जज्बा रखते हैं और तालीम के लिए आपके अंदर अभी भी एक तरह से कहीं ना कहीं तिश्नगी है, और वो एक सोच जब बनेगी तो वो जाके तहरीक शुरू करती है। किसी तहरीक को शुरू करने से पहले वो सोच जो है वो आपको उस तहरीक तक लेके जाता है। और मैं जिस लायक हूँ, आपका जाहिर भाई हूँ, और जो कुछ भी दिया है आप लोगों ने, खानदान ने, और इस गांव की अपनी खिदमत हैं, तो बस ये मैंने कहा कि अपने लहजे में लिए फिरते हैं हम अपना नसब। सुभान अल्लाह। अपने लहजे में हम लिए फिरते हैं अपना नसब, बात करने से कबीले का पता चलता है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बात करने से कबीले का पता चलता है। तो ये जरूरत नहीं पड़ती कि आपकी जो गुफ्तगू है, जो आपके लहजे में जो एक तरह से बहुत मासूमियत है, वो जो बोले तो उसकी बातों से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिससे उर्दू आए। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। तो अब रहा के राजदारों से बच के चलता हूँ, राजदारों से बच के चलता हूँ, बच के चलता हूँ, गम गुसारों से बच के चलता हूँ, गम गुसारों से बच के चलता हूँ। मुझको धोखा दिया है सहारों ने, अब सहारों से बच के चलता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये हकीकत है, आपको अपनी आंखें हमेशा खोल के रखनी है। खोल के रखनी। अगर कोई बेजा हमारी तारीफ कर रहा है तो आप चौकन्ने हो जाइए,
جی الرٹ ہو جائیے. الرٹ ہو جائے. بھائی مجھے پتا ہے کہ میں خوبصورت ہوں تو آپ کے کہنے سے تھوڑی خوبصورت ہو جاؤں گا. جی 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 بھائی اللہ نے مجھے اس نعمت سے نوازا ہے. نوازا ہے. تو کوئی اگر مجھے بیجا کہتا ہے کہ آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں, جی میں تو اچھا ہوں. اچھا ہوں. جی تو یہ جو ہے وہ لوگ تعریف جو جھوٹی سننے کے حق میں ہوتے ہیں, جی ان میں سے وہ کہیں نہ کہیں ان کو دھوکہ ملتا ہے. دھوکہ ملتا ہے. اور وہ دھوکہ کئی بار وہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ کبھی کپڑے بدلا, کبھی لہجے بدلتا ہے, جی کبھی کبھی کپڑے کب بدلتا ہے, کبھی لہجے بدلتا ہے. تو یہ سمجھتا ہے کہ تجھے خدا مان لیا میں نے. ارے واہ. اب آپ دیکھیے شاعر نے اس میں جی کتنا بڑا پیغام دیا ہے. کبھی کپڑے بدلتا ہے, کبھی لہجے بدلتا ہے, مگر ان کوششوں سے کہ کیا کہیں شجرہ بدلتا ہے. ارے واہ. سبحان اللہ. بھائی عامر رحمانی صاحب کی جو وراثت ہے, جو بزرگی ہے, جو ولیوں کا گھرانہ ملا ہے آپ کا, وہ تو کوئی کہیں سے اڈاپٹ نہیں کر سکتا نا اس کو. وہ تو بائی برتھ ہے. گاؤں کی خوش نصیبی ہے کہ ان کی جو کاوشیں تھی. مجھے یاد ہے جب ہم بچپن میں ہم لوگ بہت چھوٹے تھے تو چچا کو دیکھتے تھے, ان کا وہی رہن سہن, وہی ٹھہراؤ, ان کے اندر بردباری, پاکیزگی, وہ کہیں نہ کہیں ان کی دعائیں آپ کو کام آ رہی ہیں. اور بلکہ کہا جاتا ہے کہ کسی گاؤں میں اگر ایسے لوگ ہیں تو پوری گاؤں کی ایک طرح سے وہ سائبان بنا رہتا ہے. اس گاؤں پہ کبھی اللہ آفت نہیں دے گا. وہ ابھی کہیں میں واقعہ سن رہا تھا کہ کہیں کوئی بڑا پنڈت کسی گاؤں میں گیا, دروازہ کسی کا کھٹکھٹایا, پھر کچھ کھانے کو ہے دے دیجئے. تو کسی نے دروازہ کھولا نہیں, دروازہ بند کر لیا, کنڈی بند کر کے پنڈت جی کو مایوس کر دیا. پنڈت جی نے مایوسی ہو کر کے ظاہر چلے گئے. دوسرے دروازے دوسرے گاؤں میں کہیں گئے, دوسرے دروازے پہ انہوں نے دستک دی. دستک دینے کے بعد گاؤں والوں نے پنڈت جی کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور بیٹھایا, کھانا کھلوایا, ہاتھ دھلوایا. تو پنڈت جی جاتے ہوئے گاؤں کے لیے بددعا کر رہے ہیں, اس گاؤں کو یہاں سے اجاڑ دو. اچھا. اب آپ دیکھیے کیا ہو گیا. اچھا. اس کے پیچھے میسج یہ رہا, پنڈت جی نے یہ کہا کہ جو اچھائیاں ہیں, جو خوبیاں ہیں, وہ ایک جگہ نہیں ہونی چاہیے, ایک جگہ نہیں ہونی چاہیے, وہ بکھرنی چاہیے. وہ جب یہاں کہیں اور جائے گی, کہیں اور اچھائیاں پھیلے گی. صحیح بات. کتنا بڑا پیغام دیا. بہت بڑا پیغام ہے. اور جس کمیونٹی سے ہم بلونگ کرتے ہیں, احمد فراز بہت بڑے شاعر ہیں پاکستان کے, تو ان کا کہنا تھا کہ پوری ایک دو مصرے میں آپ سمجھ لیجیے اس کے, کہ میرا اس شہر عداوت میں بسیرا ہے جہاں, میرا اس شہر عداوت میں بسیرا ہے جہاں, لوگ سجدوں میں بھی لوگوں کا برا سوچتے ہیں. میں بات اپنی مکمل کر کے یہ شعر پہ ختم کرتا ہوں. اور ہمیں بہرحال ایک مایوسی کفر ہمارے کہی جاتی ہے, نیک نیتی سے ہمیں مسلسل کام کرنے کی ضرورت ہے. تو آپ سب سن رہے تھے ہمارے بڑے بھائی جاوید رحمانی صاحب کو, جو کسی پریچے کے محتاج نہیں ہیں. انہوں نے دیش دنیا سب میں ہمارے گاؤں, ہمارے مظفر پور ڈسٹرکٹ اور بہار کا نام انہوں نے روشن کیا ہے. آج سب سے بڑا جو کام یہ ہے کسی کو پازیٹیو کرنا, اور پازیٹیو کرنے والا ہی آدمی آگے بڑھتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ کامیاب رکھیں. اور بھائی سے تو جب ہم ملاقات ہماری ہوتی ہے تو ہمیشہ ہمارے دل میں ایک دم خوشی پیدا ہوتی ہے کہ لیکن گفتگو جاری ہے, لیکن ہم دونوں کا دل ہی نہیں بھرا ہے, کیونکہ اچھی جہاں باتیں ہوتی ہیں وہاں برائیوں کا نام و نشان مٹ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم سب کے لیے بھی آپ سب جو سن رہے ہیں وہ دعا کریں کہ ہم سب اسی پوزیٹیو وچار کے ساتھ آگے کام کرتے رہیں, اور ہمارے بھائی بھی جو دیش دنیا میں نام روشن کیے ہوئے ہیں اور ہمارے گاؤں کا نام روشن کیے ہوئے ہیں, اسی طرح سے آگے بھی یہ کرتے رہیں. آپ سب سے دعا کی گزارش.